अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है। मैं हूं आपका होस्ट साजिद अली और आप देख रहे हैं पंजाब से ऑनलाइन। दोस्तों, आज की वीडियो में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में जो है वो मैं आपसे जो है वो दो बातें शेयर करनी है। इसके अलावा जो है वो आज मैंने जो है वो किस्त के हवाले से नुमाइंदे को कॉल की, तो उसकी रिकॉर्डिंग जो है वो भी आपको जो सुनाई जाएगी कि नुमाइंदे ने जो है वो क्या कहा है किस्त के बारे में। तो नाज़रीन, ये तमाम डिटेल मैं आपको आज इसी वीडियो के अंदर दूंगा। इससे पहले कि मैं ये तमाम डिटेल आपके साथ शेयर करूं, अगर आप मेरे इस चैनल पे नए आए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और इसे आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो नाज़रीन, सबसे पहले जो है वो मैं आपको ये बताता चलूँ कि राशन कार्ड के हवाले से तमाम अपडेट्स जो है, तमाम जो वीडियोज़ मैंने प्ले लिस्ट में डाली हुई हैं। अगर आपको कोई भी राशन कार्ड के हवाले से इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप जो है वो प्ले लिस्ट में दी गई वीडियो जो है वो वॉच कर सकते हैं। प्ले लिस्ट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ साथ जो है वो फेसबुक ग्रुप का लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तमाम अपडेट जो है वहाँ पे भी जो है वो शेयर की जाती हैं। तो नाज़रीन, आज मैं आपसे जो है वो दो बातें जो है वो शेयर करने वाला हूँ। पहली बात तो ये है कि आप सबका बहुत शुक्रिया। जो है मेरे आपने जो है वो 1000 सब्सक्राइबर मुकम्मल करवाए। आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आपके तामन से जो है ये मैं यहाँ तक पहुँचा। मेरे 1000 सब्सक्राइबर आपने मुकम्मल करवाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरा और आपका जो है वो साथ हमेशा जो है वो इसी तरह कायम दायम रहे। तो आपका मैं दोबारा से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मेरे 1K सब्सक्राइबर जो है वो कंप्लीट करवाए। तो नाज़रीन, दूसरी बात जो है मैंने यहाँ पे करनी थी आपसे कि जब जो है मैं जो भी अपडेट्स जो है यहाँ पे शेयर करता हूँ, तो बाज़ दोस्त हैं, कुछ दोस्त ऐसे हैं कि वो कुछ ऐसे कमेंट्स करते हैं जिससे जो है वो बहुत अफसोस होता है। तो नाज़रीन, मेरा जो है वो हरगिज़ मकसद आपको हर्ट करना नहीं होता। मैं जो भी जो है वो अपडेट्स यहाँ पे शेयर करता हूँ, वो जो है वो सोर्सेज पे मबनी होती है। 3-4 बंदों की राय होती है, वो मैं अपने से जो है वो शेयर नहीं करता। अकेले बंदे की जो है वो एक बंदे की राय मैं शेयर नहीं करता। वो 3-4 बंदों की राय होती है। सोर्सेज से जो न्यूज़ मिलती है, मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी कहा कि जो सोर्सेज से न्यूज़ मिलती हैं वो बाज़ औक़ात जो है वो सच साबित हो जाती हैं और बाज़ औक़ात जो है वो सच साबित नहीं होती हैं। लेकिन आप जो है वो बार बार मैसेज करते हैं कि सर इस अपडेट्स जो है वो कोई है तो वो बता दें, किसके वाले से है, राशन कार्ड के वाले से जो भी अपडेट्स हैं वो आप बता दें। तो नाज़रीन, मुझे जो है फिर सोर्सेज से जो भी न्यूज़ मिलती है वो आप तक जो है वो शेयर कर दी जाती है। लेकिन जब जो है वो अपडेट शेयर की जाती है, तो वीडियो जो है वो शेयर की जाती है आपको, तो बाज़ दोस्त जो है वो ऐसे कमेंट करते हैं कि वो जो है बहुत अफसोस होता है। नाज़रीन, पिछली वीडियोज़ में भी मैंने यही कहा है कि जो सोर्सेज से जो है वो खबरें मिलती हैं वो बाज़ का सच साबित होती हैं, वो हकीकत पे जो है वो 100% जो है वो मबनी नहीं होती हैं, अथेंटिक न्यूज़ नहीं होती हैं। वो गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं होता है, बस वो 3-4 बंदों की राय होती है। इसके अलावा नाज़रीन, किस्त के हवाले से बात करते चलें तो किस्त के हवाले से सोशल मीडिया पे जो है वो बहुत सी जो है वो अफवाहें चल रही हैं। कोई कहता है राशन कार्ड बंद हो गया है, कोई कहता है राशन कार्ड को ब्लॉक कर दिया गया है, कोई कहता है जो है इस माह किस्त नहीं आएगी, अगले जो अगस्त के माह में जो है वो दोनों किस्तें एक साथ आएंगी। तो नाज़रीन, ये तमाम सोशल मीडिया पे जो है वो खबरें चल रही हैं। इसके बारे में कितनी सदाकत है ये मैं आपको गारंटी से नहीं कह सकता। तो इसके अलावा बहुत से दोस्त ये भी जो है वो मैसेज कर रहे थे कि सर जो है वो आप 2-4 दिन से जो कोई अपडेट शेयर नहीं कर रहे। तो मैं इसी वजह से जो अपडेट शेयर नहीं कर रहा, क्योंकि कोई भी डेट मैं आपको कंफर्म नहीं बता सकता कि किस डेट को जो जुलाई की किस्त आएगी। अगर मैं आपको कोई जो है सोर्सेज से जो मुझे न्यूज़ बहुत मिलती रहती हैं, लेकिन वो मैं यहाँ पे शेयर नहीं करना चाहता। फिर आप जो है वो कहेंगे, आपके कमेंट आएंगे कि सर आपने तो इस डेट को कहा था किस्त आएगी, तो फिर आपने जो है ये गलत कहा है, इस डेट को नहीं आई है किस्त। जो 15 जुलाई को किस्त का मैंने कहा था वो मैंने किसी ज़राए से किसी जो है वो सोर्सेज से मैंने जो है वो न्यूज़ नहीं ली थी। वो मैंने डायरेक्ट जो है वो हेल्पलाइन पे कॉल की थी, तो उनका यही कहना था कि जो है आपकी जो किस्त 15 जुलाई को आ जाएगी। कल मैंने जो है वो एक फिर हेल्पलाइन पे कॉल किया। मैंने किसी जो है वो सोर्सेज से जो न्यूज़ नहीं ली है, किसी जो है वो 2-4 बंदों की राय नहीं ली है। मैंने डायरेक्ट जो है वो फिर हेल्पलाइन पे कॉल की है कल, तो उनका जो है वो यही कहना था
تو یہ سب سے پہلے میں یہ آپ کو یہ کال کی ریکارڈنگ سنا لوں، پھر میں جو ہے وہ بعد میں بات کرتا ہوں، تو آپ یہ پہلے ریکارڈنگ سن لیں۔ السلام علیکم، پیسے راشن کارڈ ہیلپ لائن سے چاہوں سے بات کر رہا ہوں، بتائیے گا کیا مدد کر سکتا ہوں آپ کی؟ سال سر راشن کارڈ کی قسط کے بارے میں پوچھا تو سر اسے ابھی تک آئی نہیں ہے۔ جی آئی ڈی کارڈ نمبر نوٹ کروائیے گا سر ابھی آپ کا جو ریمیننگ بیلنس ہے ابھی زیرو، ابھی پیمنٹ نہیں آئی آپ کی۔ سر یہ کب تک آ جائے گی؟ آج تو سر کافی لیٹ ہو گئی ہے۔ جی سر انشاءاللہ امید ہے جلد از جلد آ جائے گی، ابھی ٹیکنیکل ایشو آیا جس کی وجہ سے پیمنٹ نہیں آئی، انشاءاللہ امید ہے جلد از جلد آ جائے گی۔ جی سر ہو سکتا ہے اس منتھ ہی آئے آپ۔ تو ناظرین یہ تھی ریکارڈنگ جو میں نے ہیلپ لائن پہ کال کی، تو میں نے سوچا جو ہے یہ آپ تک شیئر کر دوں تاکہ آپ کو کنفرم ہو سکے کہ میں اپنے سے جو ہے وہ کوئی بات جو ہے وہ شیئر نہیں کر رہا۔ یہ ہیلپ لائن کے نمائندے سے بات ہوئی ہے، ان کا یہی کہنا تھا کہ ابھی تک جو ہے وہ ٹیکنیکل ایشوز جو ہے وہ چل رہے ہیں جس کی وجہ سے پیمنٹیں جو ہے وہ رکی ہوئی ہیں۔ تو ان سے میں نے یہ بھی کہا تھا کہ سر یہ کب تک جو ہے وہ قسطیں آ جائیں گی، اس ماہ آئیں گی یا اگلے ماہ آئیں گی؟ تو ان کا یہی کہنا تھا کہ اس کے بارے میں کوئی اتھینٹک ڈیٹ میں جو ہے آپ کو نہیں بتا سکتا۔ تو یہ جو ہے وہ بہت زیادہ امید ہے کہ اسی ماہ جو ہے وہ آپ کی یہ قسط آ جائے گی، تو اس کے بارے میں کوئی اتھینٹک ڈیٹ جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو آپ نے کسی بھی سوشل میڈیا پہ اڑتی ہوئی افواہوں پہ یقین نہیں کرنا، ڈائریکٹ آپ نے جو ہے وہ اتھینٹک نیوز جو ہے وہ اس پہ آپ نے بلیو کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے گورنمنٹ آفیشیل نوٹیفکیشن پہ جو ہے وہ آپ نے فوکس کرنا ہے۔ تو آپ نے کسی پہ جو ہے وہ بلیو نہیں کرنا، کسی کو آپ نے اپنا جو ہے وہ پرسنل ڈاکومنٹس شیئر نہیں کرنے۔ کوئی کہتا ہے میں آپ اپنے ڈاکومنٹس دیں، میں آپ کو قسط جو ہے وہ جاری کر دوں گا، آپ نے جو ہے وہ کسی کو اپنے پرسنل ڈاکومنٹس شیئر نہیں کرنے، تو یہ نہ ہو کہ آپ کو لینے کے دینے پڑ جائیں۔ تو ناظرین اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میرا ہرگز مقصد نہیں ہوتا کہ آپ کو ہرٹ کروں، میری ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو جو اتھینٹک اور حقیقت پہ مبنی جو ہے وہ خبر جو ہے وہ آپ تک پہنچائی جائے۔ تو میں یہ جو بھی نیوز آپ تک پہنچاتا ہوں یہ میں اپنے سے نہیں پہنچاتا، یہ سورسز پہ مبنی ہوتی ہے، 3-4 بندوں کی رائے ہوتی ہے، پھر یہ جو ہے وہ میں آپ تک نیوز شیئر کرتا ہوں۔ پہلے جو بھی قسطیں آئی ہیں پچھلے ماہ آئی ہیں وہ سورسز پہ مبنی ہی وہ جو بھی ڈیٹ بتائی گئی تھی اسی ڈیٹ پہ آئی ہیں۔ اس دفعہ ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے جو ہے وہ قسطیں رکی ہوئی ہیں، جیسے میں نے آپ کو ریکارڈنگ سنائی تو اس میں بھی جو ہے وہ نمائندہ کا یہی کہنا تھا کہ ٹیکنیکل ایشو کی وجہ سے پیمنٹیں جو ہے وہ رکی ہوئی ہیں۔ تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹینشن نہیں لینی، تو انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ آپ کو جولائی کی قسط جو ہے وہ مل جائے گی، تو آپ کے تمام اکاؤنٹس میں جو ہے وہ پیمنٹ ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ تو آپ نے جو ہے وہ پریشان نہیں ہونا، ویٹ کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ کسی سوشل میڈیا پہ اڑتی افواہوں پہ آپ نے یقین نہیں کرنا۔ تو میری جو ہے وہ انشاءاللہ کوشش جو ہے وہ ہمیشہ یہی رہتی ہے اور آگے سے بھی یہی رہے گی کہ آپ تک جو ہے وہ حقیقت پہ مبنی اور اتھینٹک نیوز ہی پہنچائی جائے۔ تو بس یہی دو جو ہے وہ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ تو دوبارہ میں آپ کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرے 1 کے سبسکرائبر کمپلیٹ کروائے۔ اللہ کرے ہمارا ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ اسی طرح جو ہے وہ قائم و دائم رہے۔ تو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کے جو ڈاؤٹ ہیں جو وہ کلیئر کر سکوں میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔